मैं आपको सारे कुरान का खुलासा बता देता हूं, सारे कुरान का खुलासा बता देता हूं। एक छोटी सी सूरत सारे कुरान का खुलासा है, याद रहेगी तो फायदा उठाओगे, नहीं रहेगी तो फकीर आना आए सदा कर चले, मियां खुश रहो हम दुआ कर चले। चलो तुम्हारा इतना तो एहसान है कि बैठ के सुन लो, सुन लो। कुरान मेरे अल्लाह का इल्म है, मेरे नबी की जबान से निकला है, और ये दोनों बेखता हस्तियां हैं। तो अल्लाह रसूल की बात का खुलासा सुना रहा हूं, अल्लाह उसका रसूल एक बात को समरी करके आपको दे रहे। सारा कुरान 114 सूरतें, 6200 कुछ आयात, इन सब का खुलासा एक छोटी सी सूरत जिसमें कामयाबी नाकामी की मोहर लगा दी। कुरान ने कसमें उठाई हैं, ये कुरान की आखिरी कसम है। कसम उठाने से बात ताकतवर हो जाती, अल्लाह को कसम की जरूरत नहीं हमें समझाने के लिए। पहली कसम कुरान की सूरह निसा में, फला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम, ये पहली कसम। दूसरी आखिरी कसम है कुरान की, वल असर, ये आपको बताना चाहता, मुझे जमाने की कसम। बच्चों ये बुनियाद बना लो फिर आंखें बंद करके चलो, तुम्हें नौकरी मिले तो भी मौज है, ना मिले तो भी मौज है, तुम्हारे पास दुनिया का इल्म आए कम आए ज्यादा, ये चार बातें हैं तो तुम्हें खुशखबरी है। मेरा अल्लाह ने कहा वल असर, मुझे कसम है जमाने की, इन्नल इंसान लफी खुसर, सारी दुनिया के इंसान यकीनन नाकामी के समंदर में डूब गए। फी, फी का लफ्ज बहुत खौफनाक मतलब दे रहा है, यूं दिखा रहा है जैसे सफीना इंसानियत नाकामी के समंदर में डूब रहा हो, गर्क हो रहा। तो पूछने वाला पूछता है या अल्लाह कोई बचा, कोई बचने की उम्मीद? कहां, चार काम करने वाले नाकामी से बच सकते हैं। अच्छा नाकामी किसे कहते हैं? अल्लाह की नजर में अल्लाह का राजी होना कामयाबी है, और अल्लाह का नाराज होना नाकामी है। जन्नत का मिल जाना कामयाबी है, और जहन्नुम में गिर जाना नाकामी है। यह कुरान का मफहूम है, फमन ज़ुहज़िह अनिन नार व उदखिलल जन्नत फकद फाज, जो जहन्नम से बच के जन्नत में चला गया वो कामयाब। नाकाम कौन है? कुल इन्नल खासरीन अल्लज़ीना खसरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामा अला ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन लहुम मिन फौक़िहिम ज़ुलुलुम मिनन नार व मिन तहतिहिम ज़ुलल, जो क़ियामत के दिन जहन्नम में गिर गया ये नाकाम है। इस मफहूम को ज़हन में बिठाएं, पैसे का मिल जाना एक वक्ती कामयाबी, ना मिलना एक वक्ती नाकामी है, ये कामयाबी नाकामी है ही नहीं, ये हालात हैं, हालात हैं, इम्तिहान है। अल्लाह ने यजीद को तख्त दे दिया, हुसैन को नेजे पे चढ़ा दिया, तो क्या अल्लाह ताला हुसैन से नाराज है और यजीद से राजी है? जो इंसानियत के लिए फिटकार हो उसको तीन बर आजम की हुकूमत मिल रही है, तो एक इम्तिहान है, इम्तिहान है। आले रसूल के सर कट के नेजों पे चढ़ रहे हैं, इम्तिहान है। मेरे नबी के पेट पे दो पत्थर बंधे हुए हैं, इम्तिहान। रज़ियल्लाहु अन्हु आपके हुजरे में आए तो फकर, तो रोने लगे। आपने क्या, क्यों रो रहे हो? कहा या रसूल अल्लाह, ये ईरान के बादशाह, ये रोम के बादशाह सोने के बर्तनों में खाने खाते, जरबफ्त के मसहरियों पर, बिस्तरों पर वो आराम करते हैं, और आप दो जहान के सरदार होकर ये हाल। आपने कहा उमर, उनके लिए दुनिया में, हमारे लिए आखरत में। तो मेरे अल्लाह ने कहा वल असर, जमाने की कसम, सारी दुनिया के इंसान नाकाम है, नाकाम। नाकामी क्या है? जहन्नम। कौन बचा इस नाकामी से? कोई बच सकता है? अल्लाह ने कहा चार काम करने वाले बच जाएंगे, चार काम करने वाले। इल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए। ईमान नाकामी से निकालने की पहली शर्त है। वामिलुस सालिहात, जिन्होंने अच्छे अमाल किए, अच्छा अमल नाकामी से निकलने की दूसरी शर्त है। वतवासो बिल हक, जिन्होंने हक की दावत दी, ये तबलीग का काम, जिसको आप तबलीगी जमात समझते हैं, ये तबलीगी जमात नहीं है, ये मेरे रब की लगाई हुई जिम्मेदारी है खत्म नबूवत की वजह से कि मेरे नबी के बाद अब कोई नहीं आएगा। तुम ए उम्मत मोहम्मद इस दावत के काम को और हक की दावत को तुम आगे पहुंचाओगे। वतवासो बिल हक, ये लाजमी पेपर है, कंपल्सरी पेपर, इसमें नकल भी नहीं लग सकती है, ये लाजमी पेपर है। वह तवासव बिल हक, कि अब कोई नबी नहीं आने वाला, लिहाजा एक दूसरे को तैयार करो, दुनिया तक जाओ, ये तुम्हारे जिम्मे है। ये नाकामी से निकलने की तीसरी शर्त है। चौथा पेपर,
وتواصوا بالصبر، جنہوں نے صبر کی دعوت دی، صبر کیا۔ میرے بچوں، میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، یہ چار ضروری پیپر ہیں اپنی دنیا اور آخرت کی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے۔ یہ چار ضروری پرچے ہیں دنیا اور آخرت کی ناکامی سے نکلنے کے لیے۔ والعصر، مجھے زمانے کی قسم، کیونکہ زمانہ گواہ ہے، زمانے کے اندر فرعون، قارون، حامان، شداد ڈوبے، برباد ہوئے، تباہ ہوئے، زمانے کی قسم۔ والعصر، مجھے عصر کے وقت کی قسم۔ یہ کیوں کہا؟ یہ ایک مطلب بیان کیا جاتا ہے، والعصر کے وقت کی قسم، کہ عصر کے بعد دن چھپنے میں ٹائم تھوڑا رہ جاتا ہے، تو اس وقت کاروبار میں بھی تیزی آتی ہے، سفر میں بھی تیزی ہوتی ہے، جلدی گھر پہنچیں، جلدی گھر پہنچیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایک اشارہ فرما رہے ہیں، والا عصر، کہ تمہارے پاس بھی ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے، یہ میری بات سن کے جلدی سے عمل کر لو، ٹائم تھوڑا ہے، جلدی سے عمل کرو، ٹائم تھوڑا ہے۔ پھر یہ سورت اتری عربوں میں، عربوں میں لڑائی کا ماحول ہے، ڈاکہ مکہ ماحول ہے، قتل و غارت کا ماحول ہے، تو عصر کے قریب مسافر قافلے تیز ہو جاتے تھے کہ جلدی سے کسی ٹھکانے پہنچیں تاکہ دشمن کے حملے سے محفوظ آئیں، ہو جائیں۔ تو اللہ اس پس منظر میں فرما رہا ہے، والعصر، ٹائم تھوڑا ہے، شام ہونے والی ہے، پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے، جلدی سے یہ چار کام سیکھو، جلدی سے کرو، جلدی سے کرو۔ ٹھیک ہو گیا۔ تیسرا مطلب، والعصر، عصر کہتے ہیں نچوڑ کو، خلاصہ نچوڑ، عصیر، جوس۔ جوس کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ گلاس ہے، خالی یہ گلاس ہے نا، آپ اس میں ایک آم رکھو تو اندر نہیں جائے گا، یہیں اٹک جائے گا، ٹھیک ہے نا، اور اسی میں دو آم کا رس نکالو تو اس میں آ جائے گا، ٹھیک۔ اس میں اب ایک کنو ڈالو، اندر نہیں جائے گا، اسی میں تین کنو کو نچوڑو تو اس کے اندر اس کا رس آ جائے گا۔ عصیر، نچوڑ نکالنا، نچوڑ نکالنا۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ تم 114 سورتیں ہیں تم نہیں پڑھتے ہو، 6000 سے اوپر آتے ہیں تم نہیں پڑھتے ہو، تو میں تمہیں سارے قرآن کا نچوڑ نکال کر، جوس نکال کر تین آیات میں پیش کرتا ہوں۔ مجھے اس قرآن کے خلاصے کی قسم، اپنے رب کی بات مان لو، ورنہ بڑا نقصان اٹھاؤ گے۔ یہ بہت خوبصورت مطلب بنتا ہے۔ تو پہلی شرط ہے ایمان۔ ایمان کی شرط لگانے سے کافر ہمیشہ کے لیے ناکام ہو گئے، عمل کی شرط لگانے سے ایمان والے ناکام ہو گئے۔ یہ ناکامی کیا ہے؟ سیدھے جنت میں نہیں جائیں گے، وایا جہنم، باقی اللہ جسے چاہے معاف کرے۔ عمر بن عبدالعزیز نے حجاج بن یوسف کو دیکھا جہنم میں جل رہا ہے، کہا کیا حال ہے، کہا جو دیکھ رہے ہو، دیکھ رہے ہو، بس اب تو صرف کلمے کی آس پہ پڑا ہوں کہ کبھی تو جہنم سے نکلوں گا۔ تو یہ اللہ کا قانون ہے۔ سلیمان بن عبد الملک کی میت کو قبر کے قریب کیا گیا، سلیمان بن عبد الملک بنو امیہ کا بادشاہ، تو اس کی باڈی ہلنے لگی، تو اس کے بیٹوں نے کہا ہمارا ابا زندہ ہے، تو عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا زندہ نہیں ہے، عذاب قبر جلدی شروع ہو گیا، اس کو جلدی سے دفن کرو، جلدی سے دفن کرو۔ تو یہ میرے اللہ کا قانون ہے۔ ایمان ہے، عمل صالح نہیں ہے تو جہنم سے ہو کر جنت میں جائے گا، عمل صالح ہے، وتواصوا بالحق، تبلیغ کا کام نہیں ہے، دعوت کا کام نہیں ہے، تو اب ناکامی کا کیا مطلب ہے؟ اب آدھی کامیابی آدھی ناکامی ہے۔ وہ یہ ناکامی کیا ہے کہ جنت میں جائے گا، جہنم میں نہیں جائے گا، لیکن بڑے درجات سے محروم ہو جائے گا، بڑے درجات سے محروم ہو جائے گا۔ اونچے درجات کے لیے تیسرے پیپر کو لینا ضروری ہے، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر، چوتھا پیپر ساتھ لگایا، کہ صبر اگر چوتھی شرط نہیں ہے تو پھر ناکامی کیا ہے؟ چوتھی شرط اگر نہیں پھر ناکامی کیا ہے؟ ایمان بھی ہے، عمل بھی ہے، تبلیغ بھی ہے، صبر کوئی نہیں ہے تو پھر ناکامی کیا ہے؟ اس کی ایک مثال دیتا ہوں، اس سے آپ کو بات واضح ہو جائے گی۔ 20 ٹیمیں میدان میں اترتی ہیں، تو وہ لڑتے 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 دو رہ جاتے، یہ دونوں برابر ہوتی ہیں، آگے تقدیر چلتی ہے، تقدیر چلتی ہے، کرکٹ ہے، ہاکی ہے، فٹ بال ہے، یہ بڑے بڑے کھیل ہیں، آخر میں آخری دو ٹیمیں ایک دوسرے کے برابر کی ہوتی ہیں 19-20 کے فرق کے ساتھ، ان میں ایک جیت جاتا ہے، ایک ہار جاتا ہے،
हारने वाले को यह एहसास है कि वो सेकंड है, पूरी दुनिया की सेकंड टीम है। कभी उनको खुश होते देखा? रोंदे ही पे होंगे, उन्होंने मुल्क ने भी रो रहे होंगे तो आप भी मैदान च रोंदे पे होंगे। ठीक, उनको ये खुशी नहीं होती कि हम सेकंड आए, उनको ये गम होता है कि ट्रॉफी निकल गई। ट्रॉफी, चौथी शर्त ट्रॉफी है। ट्रॉफी अल्लाह की बारगाह से विक्ट्री स्टैंड के ऊपर खड़े होने के लिए चार काम जरूरी हैं, ईमान, अमल साले, तबलीग का काम, सब्र। ये चार बातें लाजमी पेपर, आपके भी लाजमी पेपर कुछ होते हैं जिनका पास होना जरूरी होता है। ईमान का दर्जा क्या है? ईमान का आखिरी दर्जा 33 नंबर वाला बता दो, 33 नंबर वाला, ताकि तसल्ली हो, खौफ ना छाए कि भाई हम तो, हमारे पास तो ईमान है ही कोई नहीं, हम क्या करें। नहीं नहीं, मैं 33 नंबर बता देता हूं, इससे नीचे ना जाओ। मैंने सातवीं में ना फारसी रखी, फारसी ना वो जो ऑप्शनल मजमून होता है, क्योंकि उसके टीचर थे बूढ़े से, मैं क्यों ना ना कुछ आखना ना पूछना, चलो फारसी रखो। तो जैदी साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो मेरे नंबर आए 7, 100 में से 7 नंबर, मैं पढ़ता ही नहीं। मुझे बुलाया तारिक जमील, जी सर इधर आइए। तो वो यहाँ बैठे थे चेयर पर, मैं यहाँ खड़ा था, तो उन्होंने मेरा ये कान पकड़ा, और आपके माशाल्लाह 7 नंबर आए हैं, तो आप 0 खुद लगा लें तो इंशाल्लाह 70/100 हो जाएंगे। तो उस 7 वाला कम ना करो, 33 नंबर मैं दस देना। तो मेरे नबी पे कुर्बान जाऊं, मेरे नबी ने अपनी उम्मत के कमजोरों को भी लिया और ऊपर वालों को, सिद्दीक भी मौजूद है। तो मेरे नबी ने कहा, इदा सर्रत का हसनतुन वसाअत का सैयतुन फअंत मुमिन, अगर तुझे नेकी करके खुशी हो और गुनाह करके तुझे परेशानी हो तो तू ईमान वाला है। अगर नेकी करके खुश हो और गुनाह करके परेशान है तो तू ईमान वाला है। फअंत मुमिन, तू ईमान वाला है, ये ईमान का आखिरी दर्जा है। इसके आगे फिर माइनस काम शुरू हो जाता है कि ना नेकी किश का शौक हो, ना गुनाहों का कोई डर हो, ना नदामत हो, ना पेशमानी हो, तो फिर ये इंसानों से निकल कर जानवरों में चला जाता। तो मेरे अजीज हो, इस दर्जे का ईमान कि हम बशर हैं, जब गुनाह हो तौबा करो अल्लाह माफ कर दे, जब खता हो तौबा करो अल्लाह माफ कर दे। माफ करने में अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद माफ करना है कि बंदे का तौबा करना अल्लाह का माफ करना, बंदे का तौबा करना अल्लाह का माफ करना। तो ईमान का अगर ये दर्जा मिल गया है और उसमें नदामत का आंसू शामिल है तो परेशानी की बात ही कोई।